click the bell button and enjoy the latest uploads from our तहज्जुद की दुआओं में कितनी ताकत है। तहज्जुद की दुआ इतनी ताकतवर है कि वो आसमान के पार जाते ही अल्लाह से अपनी बात मनवा लेती है। तहज्जुद की दुआ तुम्हारे सब्र को शुक्र में बदल देती है। जिन दुआओं को लोग नामुमकिन समझते थे, मैंने वो दुआएं तहज्जुद में कबूल होते देखी हैं। अगर तुम्हारी दुआएं रद्द होनी होती तो तुम्हें तहज्जुद तक लाया ही ना जाता। जो दिल में है वो नसीब का हिस्सा बनते हैं तहज्जुद की दुआओं से। जब दुआएं तहज्जुद के सजदों में दिल से निकलती हैं तो वो अल्लाह सुब्हानो ताला से कुन कहलवा कर ही दम लेती हैं। तुम दुआओं के पूरा होने पर यकीन नहीं रखते, वरना क्या कुछ नहीं हो सकता तहज्जुद की दुआओं से। जो दुआ तुम्हें तहज्जुद तक ले आए, उस दुआ के कबूल ना होने वसवसे दिल में नहीं आने देना, क्योंकि जो मांगा है वो तुम्हें मिलकर ही रहेगा। अल्लाह को इस दिल से प्यारा और क्या होगा जो रोज तहज्जुद के सजदों में टूटकर उसके सामने बिखर जाता, लेकिन फिर भी उसके मौजज़ों के लिए धड़कता है। इनकार की गुंजाइश नहीं होती, बस जो मांग लिया वो मिल गया तहज्जुद में। लाहासिल ख्वाहिशें, अधूरे किस्से, नामुमकिन ख्वाब, कुछ भी नामुमकिन नहीं रहता जब बात तहज्जुद की दुआओं पर आती है। तहज्जुद की दुआएं अल्लाह से कुन कहने के लिए बनाई हैं। तहज्जुद की दुआओं से तो नामुमकिन चीज़ भी मिल जाती है। तुम तो फिर नसीब को बदलने की बात कर रहे हो। जिन दुआओं का मुकाम तहज्जुद होता है, उनको मुमकिनात और नामुमकिनात की हद से निकलकर मांगते हैं। तहज्जुद की दुआएं मौजज़ों के उतने ही करीब होती हैं जितना उस वक्त अल्लाह तुमसे करीब होता है। वो मोहब्बत हमेशा सलामत रहती है जिसकी कामयाबी की दुआ हम तहज्जुद में मांगते हैं। जिस मोहब्बत की शुरुआत ही तहज्जुद के सजदों से हो, उसका इख्तिताम मायूसी पर कैसे हो सकता है। जिस रब ने तुम्हें तहज्जुद के लिए चुन रखा हो, वो तुम्हारी दुआओं को लाहासिल कैसे छोड़ सकता है। तहज्जुद का मतलब ही दुआओं पर कबूलियत की मोहर है। तहज्जुद की दुआएं तो मौजज़ों का अक्स होती हैं। फर्श पर हाथ उठाओगे, अर्श पर अल्लाह को पाओगे। जिस दुआ ने तुम्हें तहज्जुद की लगन लगा दी, कैसे मुमकिन है कि वो दुआ रद्द हो जाए। दुआएं जब कबूलियत के लिए अल्लाह के रूबरू तरतीब से खड़ी होती हैं, तो तहज्जुद की दुआएं सबसे पहले सफ में होती हैं। वो सफ जिसे अल्लाह ने सबसे पहले अपने कुन से नवाजना होता है। तुम्हारी दुआएं ही तुम्हें तहज्जुद तक खींच लाई हैं। यकीन रखो, तुम्हारे लिए अब मौजज़े होने को हैं। अगर तुम्हारी दुआओं ने नमाज से तहज्जुद तक का सफ़र तय कर लिया है, तो यकीन कर लो कबूलियत करीब है। अल्लाह सजदा तहज्जुद उन लोगों के नसीब में लिखता है जिनकी दुआओं को नसीब का लिखा बदलना होता है। सब कुछ मुमकिन है तहज्जुद की दुआओं से। तहज्जुद की दुआओं में जिसका जिक्र हो, वो मोहब्बत बहुत पाक होती है। तहज्जुद के वक्त अल्लाह वो दुआएं भी सुन लेता है जिसे दुनिया नामुमकिन का खिताब दे चुकी होती है। जो दुआ तुम्हें तहज्जुद तक ले आए,
اس دعا کے قبول نہ ہونے وسوسے دل میں نہ آنے دینا، کیونکہ جو تم نے مانگا ہے وہ تمہیں مل کر ہی رہے گا۔ تہجد کی کچھ دعائیں دعا کرنے والوں کو ہی بدل دیتی ہیں۔ تمہاری تہجد کی دعائیں اللہ تک پہنچ گئی ہیں، اب تمہیں صبر کا پہلو تھامے رکھنا ہے، کیونکہ اب جو ہوگا وہ معجزہ ہوگا۔ تہجد میں دعا کرنے کی توفیق ملنا اصل میں اشارہ ہے کہ ادھر تم دعا کرو گے ادھر اللہ قبول کرے گا۔ تہجد کی دعاؤں کے لیے تو 7 آسمانوں کے پردے ہٹا دیے جاتے ہیں، اور پھر اللہ ایسے معجزے کرتا ہے جو نہ کبھی زمین والوں نے دیکھے ہوتے ہیں اور نہ ہی آسمان کے فرشتوں نے۔ آزمائشوں سے اتنا کیوں گھبراتے ہو تم؟ یہ عارضی ہیں، ختم ہو جائیں گی۔ رب آزماتا تو اس لیے ہے کہ تاکہ تم اس کے قریب ہو سکو، لیکن پھر بھی اتنی بے سکونی ہو کہ درد شدت پکڑ جائے تو جانتے ہو وہ کس چیز سے نوازتا ہے تمہیں؟ تہجد۔ اور پتہ ہے تہجد تک تم کیسے پہنچتے ہو؟ جب تمہارا درد میں تڑپنا رب سے دیکھا نہ جائے اور تمہاری تکلیف حد سے تجاوز کر جائے کہ سرناٹا روح میں اتر جائے، پھر اللہ تمہیں تہجد کے ذریعے خود تک پہنچنے کا راستہ دکھاتا ہے۔ تو جب وہ سننا چاہتا ہے اور تمہاری دعاؤں کو قبولیت کا درجہ دینا چاہتا ہے تو تم سے نیند چرا کے اپنے آغوش میں لے چلتا ہے۔ پھر اگر تم پہنچ چکے ہو تہجد تک تو سمجھ لو یہ تمہاری خوش نصیبی ہے کہ 7ویں آسمان سے روز تمہارا بلاوا آتا ہے۔ تہجد میں کیا درد بھرا سجدہ اور کچھ آنسو جو بہائے گئے نا، پھر تمہارے لیے کن فیکون کا تحفہ آئے گا۔ جن راتوں کو نیند تمہاری آنکھوں میں نہیں اترتی، تم ان راتوں کو اٹھ کر تہجد میں اللہ سے ملاقات کا کبھی اہتمام کر کے دیکھنا۔ تمہاری روح کو ایک الگ کیفیت سے لطف اندوز کروا کے روشنیوں سے منور کر دیا جائے گا، اور پھر رب کے عشق میں کوئی تم سکون کی نیند پالو گے۔ تہجد کی نماز تو خود ایک معجزہ ہے۔ سوچو تو صحیح، رات کے آخری پہر آپ کی آنکھ کا کھل جانا، اللہ کی چاہ سے تہجد کا سجدہ ادا کرنے کے بعد آپ کو مانگنے کی توفیق مل جانا، یہ سب ایک معجزہ ہی تو ہے۔ اور یہ تہجد کا سجدہ ہی ہے جو آپ کو آپ کی چاہتوں تک لے جائے گا، جو آپ کو اندھیرے کی گھٹن سے نکال کر روشنیوں کی گلیوں میں لے جائے گا، جو آپ کے لیے معجزوں کے دروازے کھولے گا۔ تہجد کے سجدوں میں اپنے پیارے اللہ سے باتیں کرنا اس قدر پرسکون اور خوبصورت احساس ہوتا ہے کہ جیسے اس کے پڑھنے والے اور اس کی لاڈلی نماز کے پڑھانے والے دو جہانوں کے بادشاہ کے علاوہ کوئی نہیں جان سکتا، کوئی نہیں، اور جس احساس کو ہی ہر کوئی نہیں کوئی محسوس کرتا ہے، وہ احساس کتنا انمول اور اس کو محسوس کرنے والا کتنا قیمتی اور لاڈلا ہوگا۔ 7 آسمانوں کے پار سفر کرتی ہیں تہجد کی دعائیں، کبھی مایوس نہیں کرتی۔ اللہ تمہیں تہجد تک لے آیا ہے، اس کا مطلب سمجھتے ہو؟ اللہ تمہیں اپنے عشق میں مبتلا کرنا چاہتا ہے۔ اللہ کو تم سے بہت پیار ہے اور تم اللہ کو بہت پسند آ گئے ہو۔ وہ تمہیں اپنے پسندیدہ محبوب بندوں میں شامل کرنا چاہتا ہے۔ رب سے عشق کا تب پتہ چلا جب سجدے میں بے انتہا سکون ملا۔ تہجد کے سجدوں میں مانگی گئی چاہتیں اللہ قیامت تک سلامت رکھتا ہے۔ تہجد میں بہائے گئے ندامت کے آنسو جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر کے تمہیں سکون پہنچا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے تمہارا یہ ناممکن سے ممکن تک کا سفر تہجد سے طے ہونا ہو۔ زندگی کی ہر خوشی اللہ سے تہجد میں مانگو۔
हार मत मानो, क्योंकि तुम्हारा तहज्जुद का मौजज़ा अनकरीब होगा। और तहज्जुद से वापसी बड़ी पुरसकून होती है। अल्लाह के हजूर किए गए तवील सजदे आजमाइशों का दुरानिया को मुख्तसर कर देते हैं। तहज्जुद मोहब्बत की तकमील है, अल्लाह से मोहब्बत की तकमील। तहज्जुद के वक्त अर्शे इलाही से तुम्हारे लिए बुलावा आता है। वो आंसू जो तहज्जुद में बहाए जाएं, वो मौजज़ों का वसीला बन जाते हैं। तहज्जुद रूह के जख्मों का मरहम है। तहज्जुद लड़खड़ाती दुआओं पर कबूलियत का कुंड है। तहज्जुद उन सारे गमों के लिए मरहम है जो आपको सारी रात सोने नहीं देते। अपना दर्द सिर्फ अपने रब को बताएं। तहज्जुद पढ़ने वालों के लिए गैब से मौजज़े किए जाते हैं। इनकार की गुंजाइश नहीं होती, जो मांग लिया वो मिल गया तहज्जुद में। तुम तहज्जुद तक तब आने लगते हो जब कोई खैर होने वाली होती है।